तो अब मैं ज्यादा देर तक वक्त आपका ना लेकर के फिर मैं अंजुमन रहमानिया पुरानी बस्ती की जुमला मेंबरान से गुजारिश कर रहा हूं कि रौनकें पर स्टेज हो जाएं। आइए दो शेर के साथ कि या रसूल अल्लाह न ताजे कसरे शहीदे न खुशनुमाई दे। कह दो बच्चों सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो भी सुभान अल्लाह कहेगा वो जन्नत में जाएगा, इसलिए कि अल्लाह की तुम तारीफ करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला जरूर जन्नत देगा, और जिनको जन्नत में जाना हो वही सुभान अल्लाह बोले। न ताजे कसरे शहीदे न खुशनुमाई दे, बिलाल जिस पे तड़पते थे वो चटाई दे, और मेरे खुदा मुझे जन्नत में उस जगह रखना जहां से तेरे नबी का महल दिखाई दे। आइए आने वाली अंजुमन का इस्तकबाल, नारे तकबीर अल्लाहू अकबर। आप लोग खड़े हैं, आप लोग भी हाथ उठा सकते हैं अगर अल्लाह ताला ने दिया है, और सरकार हुजूर हाफिज मिल्लत का फैजान तो खैर पूरी दुनिया पा रहा है, आप लोग भी लेना चाहते हो तो आज की रात में उसका उनका खास फैज है, क्योंकि उनकी याद में हम लोग बैठे हुए हैं, आप लोग नींद बेच कर आए हैं कि उनकी याद में जा रहे हैं, तो वो हमारी आवाज को सुन रहे, मेरा ईमान है यकान है, तो आप लोग भी कहना चाहते तो कह सकते हैं, उठा सकते हैं। नारे रिसालत जश्ने ईद मिलादुन नबी, आका की आमद, दाता की आमद, मौला की आमद, फैजाने हुजूर हाफिज़े मिल्लत, नारे तकबीर। इनके बाद अंजुमन तंजीमे अदब कटरा, अंजुमन रहमानिया के बाद अंजुमन तंजीमे अदब कटरा, और उनके बाद अंजुमन चरागे इस्लाम मोहम्मदाबाद। इन दोनों के अंजुमनों के कोई भी फर्द अगर मेरी आवाज को सुन रहे हो तो कुर्सियां हमारे दाहिने जानिब लगी हुई है, आप वहां पर तशरीफ रखें। आप हजरात एक बार बादे बल्ले दुरूद शरीफ पढ़िए। नाते पाक का मतला समाप्त करेंगे तमामी हजरात। या मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह शाम, नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। या मोहम्मद सुभान अल्लाह बहुत अच्छा मतला है भाई। या मोहम्मद या मोहम्मद नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। या मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह हो शाम, नाम नबी लेने से होगी नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। या मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह हो शाम, नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह हो शाम, नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। मेरी आंखों से पूछो हर एक मंजर है नूरानी, हर एक मंजर है नूरानी, हर एक मंजर है नूरानी। ये सदका है मोहम्मद का, मिली यूनुस को आजादी। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, चलो शहर क्या कहने भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। बहरे करम मेरा के दिन हर शे नहाती है, आओ दीवानो चलो शहर मदीना। जहाँ बहरे करम मेरा के दिन हर शे नहाती है, शाम शहर महबूब खुदा का बटता है फैजान।
जिंदाबाद जिंदाबाद या मोहम्मद या मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह होता नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आता। आप हजरात एक एक बंद पे खास तवज्जो देंगे। करम ये रहमत है नबी की, ये रहमत है नबी की, सिपाहियों बने पाई मिला है नूह की कास्ती को साहिल आपके सदके। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, आओ दीवानो चलो शहर क्या मदीना। कहने जिंदाबाद जिंदाबाद। जहाँ मिलती है बीमारे मोहब्बत को तवानाई। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, जहाँ मिलती है बीमारे मोहब्बत को रब ताला ने बख्शी है नबी को ऐसी शान। मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह होता नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। करम ऐसा है उनका, करम ऐसा है उनका जो उन पे संग बरसाए, जो उन पे संग बरसाए, जो उन पे संग बरसाए। रहे दी जालिमों पर भी दुआ के फूल बरसाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आओ दीवानो चलो शहर जिंदाबाद जिंदाबाद। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, जहान वार में डूबी हुई है मस्जिद नबवी। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, जहान वार में डूबी हुई है मस्जिद नबवी, जिसकी तजाली पर होते हैं शमसो कमर कुर्बान। मोहम्मद या मोहम्मद बोलो मोमिन सुबह होता नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। ये सदका है नबी का, ये सदका है नबी का जो मूसा ने असा पाया, जो मूसा ने असा पाया, जो मूसा ने असा पाया। तू पहले सरवर दी है वजूदे हजरत आदम। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, आओ दीवानो चलो शहर मदीना। करम की जिसे जगह शामो सहर खैरात बटती है। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, करम की जिसे जगह शामो सहर खैरात बटती है। दोनों जहाँ के आका है वो आलम के सुल्तान। मोहम्मद जिंदाबाद जिंदाबाद। बोलो मोमिन सुबह होता नाम नबी लेने से होगी हर मुश्किल आसान। और ये भी बंद बहुत ही प्यारा बंद है, समाप्त करेंगे तमामी हजरात। आता हो करम हो। मुकद्दर मुस्कुराए, मुकद्दर मुस्कुराए, जो उनकी दीद हो जाए, जो उनकी दीद हो जाए, जो उनकी दीद हो जाए। लहद में भी लगा दे हम रसूलुल्लाह का नारा। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, बहुत प्यारा है भाई बहुत प्यारा। आओ दीवानो चलो शहर मदीना, जहाँ पर मारवा
بھی مانگتے ہیں بھیک رحمت کی آو دیوانو چلو سہے مدینہ بھی مانگتے ہیں بھیک رحمت کی رحمت عالم کیسا ہے سہانا زندہ باد زندہ باد نام نبی لینے سے ہوگی ہر مشکل آسان اور نعت پاک کا آخری بند مدے صحابہ تھے منتوب ہے سماعت کریں گے ابو بکرو عمر کو ابو بکرو عمر کو سلاتی بھی سلامی دے سلاتی بھی سلامی دے سلاتی بھی سلامی دے یعنی او مرتضی بھی بے مثالی شان رکھتے ہیں بہت بہت دیوانو چلو شہر مدینہ او دیوانو چلو شہر مدینہ ہے جس پر ناز جنت کو ہے ایسا دل نشی منظر آو دیوانو چلو شہر مدینہ بہت خوب ہے جس پر ناز جنت کو ہے ایسا دل نصیب مندر چل کے وہاں تک دین بنا لو در ہے وہ عالی شان یا محمد یا محمد بولو مومن صبح و شام نام نبی لینے سے ہوگی ہر مشکل آسان اور مکتا دعاؤں کے ساتھ سماعت کریں گے تمام حضرات بتاؤ دو عالم میں ہے افضل دو عالم میں ہے افضل وہ محبوب الہی ہے وہ محبوب الہی ہے وہ محبوب الہی ہے وجود کائنات کل یہ پیغمبر کا صدقہ ہے آو دیوانو چلو شہر مدینہ آو دیوانو چلو شہر مدینہ وہاں کی خاک میں شاہد شفا رکھی ہے مولا نے آو دیوانو چلو شہر مدینہ وہاں کی خاک میں شاہد شفا رکھی ہے مولا نے ہوتی ہے باران کرم اے ماں ہر آن یا محمد یا محمد یا محمد بولو مومن صبح و شام زندہ باد نام نبی لینے سے ہوگی ہر مشکل آسان یا محمد یا محمد السلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت فیضان حضور حافظ ملت مسلک اعلی حضرت انجمن رحمانیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت السلام علیکم سبحان اللہ سبحان اللہ منظر بزم دو عالم دل نشیں ہو جائے گا منظر بزم دو عالم دل نشیں ہو جائے گا مہرباں دنیا میں رب العالمین ہو جائے گا اور آج کی شب آمنا کی گود تو بھر جانے دو کل یہ بچہ رحمت للعالمین ہو جائے گا اچھی آواز اچھے انداز انداز و ادا میں یہ انجمن رحمانیہ جو شاہد مبارک پوری کے کلام کو پیش کر رہے تھے واقعی بڑا ہی پیارا کلام تھا اور مدینے کا مسافر جب چلتا ہے مدینے کی جانب تو اس کی ادا اور چلنے کی جو رفتار اور گفتار ہوتی ہے شاہد صاحب نے اس کو بھی بیان کرنے کی کوشش کی ہے آئیے حضرات اب ان کے بعد میں